इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। वो मेरी तवक्का से कहीं ज्यादा सख्त जान और जिद्दी है। गुलू खुलासे के लिए बदहवासी का उज़र पेश करता रहा। यूं ही डैनी ने उन कागजात के हवाले से बात घुमाई और उसे यकीन हो गया कि वक्त नहीं मिल सकेगा तो उसकी हाजिर दिमागी काबिल रश्क थी। अव्वल खान ने हंसते हुए कहा, हमारे पास कागजों की मौजूदगी पर शुबा जाहिर करके उसने मुझे हैरान कर दिया था। इसमें कोई ना कोई वसफ है जो एक बैनुल अक़वामी सेहूनी तंजीम ने उसे अपना ताहयात रुकन बनाया हुआ है। मैंने उन्हें याद दिलाया, मुतअस्सब यहूदी अपनी सफ़ों में दूसरे मज़ाहिब के लोगों को कम ही शामिल करते हैं। आज तुमने साबित कर दिया कि मैंने तुम दोनों को बुलाकर बिल्कुल सही फैसला किया था। जलाल ने मुझसे मुखातिब होकर कहा, हम इन तीनों कागजों के बारे में बहुत ज्यादा मालूमात नहीं रखते थे। तुम अंदर की कहानियों का हवाला न देते तो शायद वो इन कागजों से अपना ताल्लुक तस्लीम करने से भी इनकार कर देता। अभी हमने सिर्फ एक मरहला सर किया है कि उससे उसके गुनाहों का एतराफ करवाया है, मगर हम अब भी एक मन गली में हैं। मैंने कहा, हमें उगलवाना होगा कि यहाँ उसके क्या क्या रवाबत हैं। मुल्क से बाहर भी वो मालूमात फराम करने के लिए किसी न किसी को जवाबदेह होगा। रहमान ने कहा, ये समझ में नहीं आया कि उसके पास मोसाद के चीफ और सेक्रेटरी के फोन नंबर क्यों थे। जलाल ने सिगरेट सुलगाकर पुरख्याल लहजे में कहा, पाकिस्तान से वो नंबर मिलाए नहीं जा सकते। पंडित कसरत से बैरून मुल्क जाता आता रहा है। हो सकता है कि उसने खुफिया तौर पर किसी फर्जी पासपोर्ट के सहारे इसराइल का सफर भी किया हो। अव्वल खान ने शुबे का इजहार किया। मैं डैनी की राय से मुत्तफिक हूँ। जलाल ने कहा, इस बंद गली से निकलने के लिए अभी हमको पंडित पर खासी मेहनत करना पड़ेगी। ये काम कराची में रहकर बेहतर तौर पर आगे बढ़ सकता है। इस्लामाबाद में लोग पंडित के मुंतजिर हैं, इसे हम कब तक यहाँ रोक सकेंगे? रहमान ने पूछा। जलाल ने सिगरेट का गहरा कश लेकर धुएं के दायरे फिजा में बखेरे और कहा, मैं बात करूंगा। अगर हम उसे यहाँ रोके रखने में कामयाब ना हुए तो इन दोनों को भी हेडक्वार्टर्स बुलाना पड़ेगा। तुम्हें इल्म है कि मैं अपने डिसिप्लिन का पाबंद हूँ। अव्वल खान ने मुस्कुरा कर कहा, ऊपर की इजाजत के बगैर अपना स्टेशन नहीं छोड़ सकूंगा। ये कोई मसला नहीं है। जलाल ने बेपरवाही से जवाब दिया, तुम्हारे चीफ को यह जानकर खुशी होगी कि तुम और डैनी आईबी के साथ मिलकर काम कर रहे हो। आमतौर पर हम दूसरी एजेंसियों से दूर और अलग थलग रहकर अपने अंदाज में काम करते हैं, लेकिन पंडित बुनियादी तौर पर तुम्हारा केस है। हम तुम्हारा बच्चा तुमसे छीनना नहीं चाहते। रहमान के इस फिक्रे पर फिजा कैकू से गूंज उठी। पंडित हम में से किसी का नहीं, सुअर का, और वो भी नाजायज बच्चा है। क्या के थमने पर मैंने तलखी से कहा, इसे मालूमात निचोड़ने के बाद हमें जल्द अज जल्द इसे इसके अंजाम को पहुंचा देना चाहिए। जलाल के होंठों पर मानी खेज मुस्कुराहट आ गई। हम इसके मजाज नहीं है। हमारे मुलजिमों को अदालतें इनके अंजाम तक पहुंचाती हैं। जो काम चल पड़ा है इसमें रुकावट नहीं आएगी। उसे बहुत जल्द कानून का सामना करना पड़ेगा। इस कार्रवाई का इन्हिसार हमारी तफ्तीश पर है। हम एतमाद की फिजा में मिल बैठ कर कानून की बातें कर रहे हैं, तो मैं ये जानना चाहूंगा कि इस वक्त डैनी की पोजीशन क्या है। सकूत का वक्फा आते ही अव्वल खान ने एक अहम सवाल उठा दिया। हमारे रिकॉर्ड पर डैनी एक मफरूजा आसेब का नाम है जो कहीं नहीं पाया जाता, लेकिन कुछ अरसे पहले आईबी को भी इसकी तलाश रही है। अव्वल खान ने माजी का हवाला दिया। आईबी एक आईनी इदारा है। कुछ दोस्तों की खुशनुदी के लिए इनकी शिकायत पर कोई ना कोई काम करना पड़ता है। इसकी हैसियत रिकॉर्ड तक महदूद रहती है। फील्ड में काम किया जाता तो इनकी इश्तिहारी मुहिम्मात का कोई ना कोई नतीजा निकल सकता था, जो नहीं निकला, और तुम दोनों यहाँ मौजूद हो। जलाल ने जवाब दिया। मैं समझ गया। जलाल ने बैनुस्तूर जो कुछ कहा वो बहुत वाज़ेह और इत्मीनान बख्श था, लेकिन मेरा एक मशवरा है। जलाल ने मुझसे कहा, वो जब भी सरगर्म हो तो मेरे रुपोश होना चाहिए। वतन दोस्त कुव्वतों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। ये पॉलिसी अपने नफाज की एक खास सतह पर जाकर फाइलों में गायब हो जाती है। पॉलिसी सबसे निचली सतह तक नहीं पहुंचाई जा सकती। बेखबरी, गैर ज़रूरी कारकर्दगी दिखाने के शौक या इनाम के लालच में इस सतह का कोई भी एहलकार तुम्हें गजन पहुंचा सकता है। वो खुलकर बराह रास्त कोई बात नहीं कह रहा था, लेकिन उसका पैगाम जवाब में पनाह था। अपने ओहदे की जिम्मेदारियों के बिना पर वह खास सच से तजावुज करने पर आमादा नहीं था। मैंने आंख से इशारा करके अव्वल खान को मौजू वहीं खत्म करने पर मजबूर कर दिया। सदफ मेंशन के उस कमरे में चाय का एक अलविदाई दौर चला और फिर हम दोनों उठ गए। वापसी पर जलाल और रहमान ने सदर दरवाजे से हमें रुखसत किया था। रास्ते में मुझे ख्याल आया कि हमने इन दोनों को धनराज के बारे में खसूसी तवज्जो का एहसास नहीं दिलाया था।
وہ ہتھیاروں کی غیر قانونی تحصیل کے چکر میں پکڑا گیا تھا، لیکن کئی سازشی حوالوں سے اس کے ہاتھ پیر کافی دور تک پھیلے ہوئے تھے۔ اول خان کی رائے بہت مختلف تھی۔ اس کی دانشت میں جلال الرحمن IB کے سینئر اور تجربے کار افسران تھے اور سینکڑوں فکروں میں سے کام کی بات چن لینے کی مہارت رکھتے تھے۔ انہوں نے پنڈت اور اس کی بیٹی موہنی کے حوالے سے دھن راج کا نام سنتے ہی سمجھ لیا تھا کہ وہ اس معاملے میں کارآمد ثابت ہو سکے گا۔ گھر پر سلطان شاہ بیزاری کے عالم میں چوکیداری کے فرائض انجام دے رہا تھا اور ڈرائنگ روم میں ٹیلی ویژن آن کر کے اپنا دل بہلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس سے پتا چلا کہ دونوں عورتیں قرب و جوار کے بازاروں کا جائزہ لینے کے ارادے سے باہر نکلی ہوئی تھی۔ غزالہ پر اس روز ویرا سے ہمدردی کا جو شدید دورہ پڑا ہوا تھا، اس کے بنا پر میرے لیے یہ سمجھنا دشوار نہیں تھا کہ غزالہ اسے دل بہلانے کے لیے ساتھ لے کر گھر سے نکلی ہوگی۔ دونوں عورتوں کے بغیر گھر ویران اور خالی خالی سا محسوس ہو رہا ہے، میں نے کہا، مگر صدف مینشا سے کم۔ اول خان دھیرے سے ہنسا، پھر بولا، یہ مجھ سے پوچھو، پچھلی رات میں نے خالی گھر میں گزاری تھی۔ بیوی بچوں کے بغیر در و دیوار کھانے کو آ رہے تھے۔ ہمیں گھر پہنچے ہوئے تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی کہ وہ دونوں واپس آ گئیں۔ سلطان شاہ پنڈت کے کاغذوں کے بارے میں پہلے ہی میرا ہم خیال ہو چکا تھا، اس کے لیے صدف مینشن کی کہانی میں کوئی سنسنی نہیں تھی، لیکن جب اول خان نے اس بارے میں ویرا کو بتایا تو متحیر ہوئے بغیر نہیں رہ سکی۔ وہ ابتدا ہی سے میرے قائم کردہ نظریے سے متفق نہیں تھی۔ اب IB والے خود ہی اس سے نمٹتے رہیں گے، یہ قصہ اب ختم ہی سمجھو۔ وہ بولی، ختم کہاں، اصل سلسلہ تو اب شروع ہوگا۔ وہ کن ڈوریوں کو ہلا رہا تھا، ان کے سروں پر کون سے مورے موجود تھے، اور وہ خود کس کے اشاروں پر ناچ رہا تھا؟ اول خان نے کہا، سلسلہ تو ضرور چلے گا، مگر اس سے تمہیں کیا لینا ہے؟ ملزم ثبوت سمیت IB والوں کے پاس ہے۔ پنڈت بہت سخت جان ہے، وہ اس سے کچھ بھی نہیں اگلوا سکتے تھے۔ ڈینی نے اپنے کرتب سے اسے زبان کھولنے پر مجبور کر دیا، اب وہ پھنس چکا ہے۔ کوئی مجرم کتنا ہی سخت جان کیوں نہ ہو، 3rd ڈگری کے سامنے زیادہ دیر نہیں ٹھہر سکتا۔ تم دونوں اپنے کرتب نہ دکھاتے تو وہ 2-4 دن بعد بولنے پر مجبور ہو جاتا۔ ویرا نے خشک لہجہ میں جواب دیا، تم رابن مائر کے بارے میں کیوں نہیں بتا رہی؟ غزالہ نے اسے ٹوکا۔ اسے محسوس کر لیا تھا کہ ویرا نے اپنے تبصرے کے ذریعے میری کارکردگی کھٹانے کی کوشش کی تھی۔ وہ ویرا کا ذاتی رد عمل تھا، اسے اپنے جلے دل کے پھپھولے پھوڑنے کا پورا حق حاصل تھا۔ میرے لیے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا تھا۔ یہ رابن مائر کا کیا قصہ ہے؟ اول خان نے پوچھا اور ویرا سگریٹ سلگانے میں مصروف ہوگی۔ صبح تم بہت باریک بینی سے اخبار چاٹ رہے تھے۔ سگریٹ سلگا کر اس نے طنزیہ لہجے میں مجھ سے پوچھا، اس کا نام تو تمہاری نظروں سے بھی گزرا ہوگا۔ میں اس نام کی اہمیت سے لاعلم ہوں، ہو سکتا ہے کہ میں نے اسے نظر انداز کر دیا ہو۔ تو امریکی وزارت خارجہ میں مشرقی وسطی کے معاملات کا ماہر سمجھا جاتا ہے۔ اس بار وہ اول خان سے مخاطب ہو کے، کل وہ چند روز کے دورے پر اسلام آباد جانے کے لیے کراچی پہنچا ہے۔ ایسے ماہر آتے جاتے رہتے ہیں، اس کے آنے میں کیا خاص بات ہے؟ وہ یروشلم کا بہت متعصب یہودی ہے۔ اس کا خاندان دوسری جنگ عظیم کے بعد امریکہ میں آباد ہو گیا تھا۔ وہ آج بھی اسرائیلی مفادات کا بہت بڑا علم بردار سمجھا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں تمہاری معلومات قابل رشک ہے۔ اول خان نے تعریف کی۔ اس وقت اس کی کراچی میں موجودگی واقعی معنی خیز ہے۔ براہ راست اسلام آباد جانے کے بجائے وہ یہاں کیوں رکا ہے؟ بس میں یہی نکتہ واضح کرنا چاہ رہی تھی۔ پنڈت منوہر لال کے ستارے گردش میں آئے ہوئے ہیں۔ اس سے رابطہ ٹوٹ جانے پر موساد اور JS والوں کو تشویش ہے۔ حالات کا جائزہ لینے کے لیے کوئی اسرائیلی اہلکار پاکستان کا رخ نہیں کر سکتا۔ یہ ذمہ داری شاید رابن نے اپنے سر لے لی ہے۔ اس کی سرگرمیوں پر صرف نظر ہی رکھی جا سکتی ہے۔ اول خان نے مایوسی سے کہا، سفارتی مراد کی آڑ میں کی جانے والی بدماشیوں کا کوئی سدباب نہیں کیا جا سکتا۔ جب تم میجر بخشی کے کرتوتوں سے واقف ہوتے ہوئے اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے تو رابن ایک بڑی طاقت کا نمائندہ ہے۔ بے بسی سے تماشا دیکھتے رہو، میں نے اپنا فرض پورا کر دیا ہے۔ وہ میجر بخشی کی طرح یہاں ٹکا نہیں رہے گا، خاموشی سے حالات کا جائزہ لے کر واپس چلا جائے گا۔ میں ویرا کی سرد مہری پر خاموش نہیں رہ سکا۔ اس سے ہمیں ویسے بھی کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے۔ اگر اس کا قیام طول پکڑتا ہے تو پھر ہمیں اس کو دیکھنا پڑے گا۔ تم اسے اتنی آسانی سے نہیں دیکھ پاؤ گے۔ ویرا نے مذاق اڑایا۔ امریکہ نے اس علاقے کو اپنے شہریوں کے لیے مخدوش قرار دے کر انہیں بہت زیادہ محتاط رہنے کا مشورہ دیا ہے۔ وہ سخت حفاظتی بندوبست کے بغیر کہیں بھی نہیں جائے گا، پھر تو اس کی آمد کا اصل مقصد ہی فوت ہو جائے گا۔ میں نے اس کی بات پکڑ لی۔ گھروں اور دفاتر کی 4 دیواروں میں محدود رہ کر وہ کچھ بھی نہیں کر سکے گا۔ اس کی یہ مجبوری ہمیں کوئی نہ کوئی موقع فراہم کر سکتی ہے۔ غزالہ نے گفتگو میں حصہ لیتے ہوئے کہا، وہ ہمارے معاملات میں بہت کم دخل انداز ہوتی تھی، مگر جب بھی بولتی تھی دور کی کوڑی لاتی تھی۔ سب کی نگاہیں اپنے چہرے پر مرکوز پا کر اس نے قدرے توقف کے بعد اپنی بات جاری رکھی۔ اگر اس کے عزائم نیک نہیں ہیں تو خفیہ طور پر باہر نکلنا اس کی مجبوری ہے۔
ہماری انتظامیہ اس کے تحفظ کی کوئی ذمہ داری ہی نہ لے۔ اپنی حکومت کی ہدایات کے برعکس وہ شہر کی خاک چاندتا ہے، اور کسی برے انجام سے دو چار ہوتا ہے تو اس کے لیے کسی کو بھی ذمہ دار نہیں ٹھہرا جا سکے گا۔ گڈ، یہ تجویز قابل عمل ہے، اول خان نے ستائشی لہجے میں کہا۔ ہمیں اس کی سرگرمیوں کی کڑی نگرانی کرنی ہوگی۔ مقررہ پروگرام یا راستے سے انحراف کرتے ہی وہ ہمارے نشانے پر ہوگا۔ اس کے خلاف کسی بھی کامیابی پر مجھے دلی مسرت ہوگی۔ امریکہ میں نے اس کی وجہ سے 2 راتیں ایک حوالات میں گزاری تھی۔ ویرن تلخ لہجہ میں انکشاف کیا۔ شاید اسی وجہ سے تم اس کے بارے میں بہت کچھ جانتی ہو، سلطان شاہ نے کہا۔ اسے تمہیں حوالات میں کیوں پہنچایا تھا؟ غزالہ نے متجسس لہجہ میں پوچھا۔ وہ اس وقت بھی کسی اہم عہدے پر تھا۔ ایک پارٹی میں اس نے مدہوشی کے عالم میں مجھ سے بے تکلف ہونے کی کوشش کی تو میں نے اس کی ٹائی پکڑ کر 2 تھپڑوں سے نواز دیا تھا۔ بھری پارٹی میں اپنی اس تذلیل کا بدلہ لینے کے لیے اس نے مجھے بند کروا دیا۔ اپنی بے گناہی کے باوجود تم نے خاموشی سے 2 دن کی قید سہ لی؟ سلطان شاہ نے پوچھا۔ بے گناہ تھی، اسی لیے 2 دن بعد آزاد ہوگی۔ اس سے آگے اس کا رسوخ کام نہیں آ سکا۔ حیرت ہے کہ امریکہ میں بھی ذاتی اثر و رسوخ کے سہارے اس طرح شخصی آزادیاں تباہ کی جاتی ہیں۔ سلطان شاہ اونچی آواز میں بڑبڑایا۔ سنا تو یہ ہے کہ امریکہ آزادیوں کی جنت ہے۔ امریکہ میں بھی انسان ہی رہتے ہیں، انسان جہاں بھی رہے گا وہاں خرابیاں ضرور پیدا ہوں گی۔ یہاں یہ خرابیاں بہت زیادہ ہیں، امریکہ میں بہت کم۔ ویرن وضاحت کر کے بات وہیں ختم کر دی۔ وہ لوگ اپنی باتیں کرتے رہے اور میرا ذہن واقعات کی کڑیاں ملانے کی کوشش میں الجھا رہا۔ میں ان کی ہر بات سن رہا تھا لیکن ذہنی طور پر ان کے ساتھ نہیں تھا۔ پنڈت منوہر لال، موساد اور رابن مائر، وہ ایک خطرناک مثلث تھی جو مسلسل میرے ذہن میں چکرا رہی تھی، لیکن کوئی سرا نہیں مل رہا تھا۔ اگر رابن کا پاکستان کا دورہ پنڈت کے بارے میں تھا تو وہ خطرات سے اپنا دامن بچا کر کیا قدم اٹھا سکتا تھا اور کہاں جا سکتا تھا؟ میرے ذہن میں موہنی پنڈت کا نام ایک کوندے کی طرح لپکا۔ رابن کو اسی سے پنڈت کے بارے میں کچھ معلوم ہو سکتا تھا۔ ویرن اس کی آمد کی خبر اخبار میں پڑی تھی، جس کا مطلب تھا کہ رابن شہر میں 1 رات گزار چکا تھا اور شاید موہنی سے ابتدائی رابطہ بھی کر چکا ہو۔ بیان قلم بند کرنے کے بعد پولیس نے موہنی کو رہا کر دیا تھا۔ کیا تم پنڈت کے گھریلو فون پر فوری طور پر آبزرویشن لگوا سکتی ہو؟ میں نے اول خان سے پوچھا۔ پنڈت کے پکڑ جانے کے بعد بھی تم اس کی ضرورت محسوس کر رہے ہو؟ اس نے حیرت سے دریافت کیا۔ رابن اس کی بیٹی سے رابطہ کر سکتا ہے، یہ بہت ضروری ہے۔ بندوبست ہو جائے گا لیکن فون کی نگرانی شروع ہونے میں کچھ وقت لگے گا۔ جتنا بھی وقت لگے یہ کام جلد از جلد ہو جانا چاہیے۔ موہنی پنڈت اور رابن کی نقل و حرکت اور رابطوں پر نگاہ رکھ کر ہم جلد ہی کسی نتیجے پر پہنچ سکیں گے۔ پھر مجھے جانا ہوگا۔ وہ اپنی جگہ چھوڑ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ فون کے مقابلے میں میرا جانا زیادہ مؤثر رہے گا۔ بس جاؤ اور رابطے میں رہنا۔ میں نے اسے فوراً ہی رخصت کر دیا۔ شام تک اول خان اپنے مورچوں پر تیاریاں مکمل کر چکا تھا۔ رابن مائر نے اسلام آباد روانگی کا پروگرام ملتوی کر دیا تھا اور اپنے مقامی کونسل خانے کے گیسٹ ہاؤس میں مقیم تھا۔ ایس ٹی ایف کے 2 سادہ پوش اہلکار اس کی نگرانی پر مامور کر دیے گئے تھے، مگر مشکل یہ تھی کہ ان کے پاس رابن مائر کو شناخت کرنے کی کوئی صورت نہیں تھی۔ اس کا صرف سفید فام ہونا کسی دھوکے کا سبب بھی بن سکتا تھا۔ میں نے اس کے بارے میں ویرا سے استفسار کیا تو وہ بھی رابن کی کوئی خاص شناخت نہیں بتا سکی۔ وہ بہت عام سے چہرے مہرے کا مالک تھا۔ گوروں کی بھیڑ میں اسے الگ پہچاننا مشکل تھا۔ کامیابی کی کوئی امید نہ ہونے کے باوجود اول خان نے اپنا کام پورا کر دیا تھا۔ اسی طرح پنڈت منوہر لال کے گھر پر موجود ٹیلی فون لائنیں نگرانی میں آ گئی تھیں۔ اپنے باپ کی طویل روپوشی اور دھن راج کی گرفتاری سے خوفزدہ ہو کر موہنی اپنے گھر ہی میں محصور تھی اور وقفے وقفے سے مختلف لوگوں کو فون کر رہی تھی۔ اول خان نے متعلقہ ٹیلی فون ایکسچینج میں اپنا آدمی بٹھا دیا تھا جو ریکارڈ ہونے والی کالز کو ساتھ ساتھ مانیٹر کرتا جا رہا تھا۔ اول خان نے اہم نکات کے بارے میں اسے خود بریفنگ دی تھی۔ اسے توقع تھی کہ کسی بھی جانب سے کوئی اہم پیغام ریکارڈ ہوتے ہی اس کا آدمی اسے اطلاع دے دے گا۔ وہ خود اپنے دفتر میں موجود تھا۔ اس کی دانست میں یہ بات کافی اہم تھی کہ رابن نے اسلام آباد کے لیے اپنی روانگی کو التوا میں ڈال دیا تھا۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے اس نے کراچی میں رک کر کوئی اہم کام نمٹانے کا ارادہ کر لیا ہو۔ وہ خبریں دینے کے بعد ہی اول خان کا فون آ گیا۔ میں نے پہلی گھنٹی پر ریسیور اٹھا لیا۔ ابھی اپریٹس پر جلال نے رابطہ کیا تھا۔ ہم بالکل صحیح ٹریک پر چل رہے ہیں۔ اس کی آواز میں جوش اور ہیجان کی کیفیات نمایاں تھی۔ کیا وہ پنڈت سے کچھ اور اگلوانے میں کامیاب ہو گیا؟ میں نے پوچھا۔ کاغذوں کے بھید کھل جانے کے بعد اس کا حوصلہ ٹوٹ چکا ہے۔ وہ دونوں دوبارہ اس کے کمرے میں گئے تھے۔ اس نے کسی مزاحمت کے بغیر ہر سوال کا جواب دیا۔ اس باز پر اس کا عام ترین نکتہ یہ ہے کہ وہ اپنی جمع کی ہوئی ساری اطلاعات ہنسوں والے کوڈ میں یکجا کر کے رابن مائر کو فیکس کرتا رہا ہے۔ امریکہ سے وہ مواد تل ابیب منتقل کرنے کی ذمہ داری رابن کی ہوتی تھی۔ اسے بھی اسی ذریعے سے ہدایات ملتی ہوں گی۔ یوں سمجھ لو کہ واشنگٹن میں رابن کا دفتر
पंडित और मोसाद के दरमियान पोस्ट ऑफिस के तौर पर काम करता रहा है। वीरा ने आज बिल्कुल सही खबर की निशानदेही की थी। गनीमत यह है कि वो मरदूद इस्लामाबाद जाने के बजाय यहीं बैठा हुआ है। ये गैबी इशारे हैं। CSD ऑन होने की वजह से मैंने बेफिक्री से कहा, हो सकता है कि उसकी मौत ही उसे अमेरिका से खींच कर यहाँ ले आई हो। मेरी छठी हिस्स कह रही थी कि रॉबिन के बारे में पंडित का वो बरवक्त एतराफ उसकी मौत का वारंट बनने वाला था। उसकी कोई भी लफ्जिश हमारे लिए कामयाबी का सबब बन सकती थी। मैं तुम्हारी इस नेक ख्वाहिश के लिए बस दुआ ही कर सकता हूँ। बस वहीं जमे रहो, कहीं ना कहीं से कोई अच्छी खबर भी आएगी। पंडित इस कदर मायूस हो गया है तो उसने अपने मकामी जराए की भी निशानदेही कर दी होगी। सिर्फ 3 आदमी उसके लिए मुआवजे पर काम करते हैं। बकिया मालूमात वो गहरी दोस्तियों के जरिए हासिल करता रहा है। इस बारे में उसके घर पर मुनक्कद होने वाली पुरताइश महफिलें अहम किरदार अदा करती थी। ये सब घर के मामलात हैं, इन्हें बाद में भी सुलझाया जा सकता है। इस वक्त हमें अपनी सारी तवज्जो सिर्फ और सिर्फ रॉबिन पर मरकूज करनी चाहिए। वो अपना नामालूम मिशन पूरा करते ही यहाँ से भाग निकलेगा। कल रुस्तम का सफाया हुआ, आज किसकी बारी है? सुल्तान शाह ने ख्वाबगाह के दरवाजे पर रुक कर पूछा। वक्त का तयन नहीं किया जा सकता, लेकिन क्राइन रॉबिन मायर की निशानदेही कर रहे हैं। फोन बंद करने के बाद मैंने उसे अंदर बुलाते हुए कहा। वो कराची और तल अबीब के दरमियान राब्ते का काम सर अंजाम देता था। अब मैं घर पर नहीं रुकूंगा। उसने कुर्सी संभाल कर शिकायत लिया। मैं कहा, अभी कुछ तय नहीं हुआ, ये हमारी तवक्कात हैं, जरूरत पड़ी तो तुम ही से काम लिया जाएगा। वो कुर्सी पर बैठा हुआ था। मैं मसहरी पर नीम दराज था कि वीरा भी खुले हुए दरवाजे पर आ गई। वो बस लम्हे भर के लिए वहां रुकी और कुछ कहे बगैर आगे अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। एकल से कुछ भड़की हुई है। सुल्तान शाह ने आगे झुक कर राजदाराना लहजा में कहा, इसके बारे में सोचना छोड़ दो, रूठना और खुद ही मान जाना इसकी आदत में शामिल है। फिर भी कुछ तो पता चले कि किस्सा क्या है। वीरा के बारे में वो भी तजस्सुस में मुब्तला रहता था। इसके खुश या नाराज होने के लिए किसी किस्से की जरूरत नहीं होती, ये बात तुम जानती हो। वो सारी लाकर अहमकाना अंदाज में हंसने लगा। हंसते हंसते वो रुका और फिर सवाल कर बैठा, रुस्तम की मौत के बारे में तुम्हारे क्या जज्बात हैं? क्या वो वाकई पंडित के साथ मोसाद के लिए काम कर रहा था? एक कातिल और मुजरिम की मौत के बारे में किसी के क्या ख्यालात हो सकते हैं? मैंने उल्टा उसी से सवाल कर डाला। फिर कहा, मौत भी ऐसी जो हराम मौत हो। इसे किसी ने नहीं मारा। मेरा ख्याल है कि वो मोसाद वाले चक्कर में मुलव्विस नहीं था। उसने अपनी आन बचाने और पंडित से दोस्ती निभाने की खातिर एक गलत फैसला किया। वो गिरफ्तारी दे देता तो शायद मामला सजा से आगे न बढ़ पाता। उसके हक में सबसे बड़ी बात यह थी कि उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं था। मैं तुमसे मुत्तफिक नहीं हूं। अगर वो पंडित का साथी नहीं था तो उसने तुमसे वो कागज हासिल करने की कोशिश क्यों की थी? इसे इल्म था कि वो कागज क्या अहमियत रखते हैं। वो इनकी वापसी के लिए बेचैन था। उसका किस्सा खत्म हो गया। उसका जिंदा होना नामुमकिनात में से है। वैसे तुम्हारी दलील वजनी है। इस बारे में किसी वक्त पंडित ही को टटोलना पड़ेगा। कसबल निकल जाने के बाद वो हर बात बताता जा रहा है। उसका नाम शायद इस वजह से मेरे ज़हन से चिपक कर रह गया है कि उसके साथ उसके लाडले नवासे को भी मरना पड़ा। वो अकेला मरा होता तो मुझे भूल कर भी उसका नाम याद ना आता। अब मैं तुम्हारी जुबान से ये तज़किरा ना सुनूं, मैंने उसे घूर कर कहा। उसने खामोशी इख्तियार कर ली, मगर वहीं कमरे में जमा रहा। उसे भी अव्वल खान की तरफ से किसी मुस्बत इतला का बेचैनी से इंतजार था। हमारा वो इंतजार तवील से तवील तर होता चला गया, लेकिन अव्वल खान की तरफ से कोई नया पैगाम नहीं मिला। यूं महसूस हो रहा था जैसे वाकयात बर्क रफ्तारी से आगे बढ़ते बढ़ते अचानक एक मकाम पर ठहर गए हों। 8 बजे के करीब काल बेल चीख उठी। सुल्तान शाह कमरे से निकलकर तकरीबन दौड़ता हुआ बाहर चला गया। मैं भी बिस्तर छोड़कर तेजी से बाहर निकल आया। घंटी की न वक्त आवाज ने मुझे परेशान कर दिया था, क्योंकि वहां हमारे किसी मुलाकाती की आमद मुतवक्का नहीं थी। इस घर का फोन नंबर जहांगीर के पास था, पता भी उसे मालूम नहीं था। फिर वो इसकी फार्मेसी बंद होने का वक्त था। दुकान बंद करके वो इतनी जल्द गुलशन इकबाल नहीं पहुंच सकता था। वो बस जरा सी देर की तशवीश थी। चंद मिनट बाद ही गैर मुतवक्का तौर पर अव्वल खान अंदर आ गया। मोहनी की एक बहुत अहम कॉल रिकॉर्ड हुई है। मैं फोन पर पैगाम देने के बजाय एक्सचेंज से टेप लेता हुआ सीधा इधर ही चला आया था। वो जरा अपना केस प्लेयर मंगवा लो, उसने आते ही कहा। घंटी की आवाज पर वीरा और गजाला भी लाबी में आ मौजूद हुई थी। सुल्तान शाह लपक कर वीरा के कमरे में से केस्ट रिकॉर्डर ले आया और हम पांचों ड्राइंग रूम में जमा हो गए। केस्ट के इस साइड पर महज खराफात है, इसका साइड भी चलाओ, अव्वल खान ने हदायत की। केस्ट भी चल जाएगा। ये तो बताओ कि इस कॉल में क्या बात इतनी अहम है कि तुम स्टेशन 4 से दौड़ लगाकर खुद यहाँ चले आए? वीरा ने अव्वल खान के रवैये पर एतराज करते हुए कहा, चाहता तो ये हूं कि कॉल सुनने से पहले तजस्सुस दूर ना हो, लेकिन इस पैगाम का खुलासा बता देने में हर्ज भी नहीं है।
शायद आज रात रावण ने मोहिनी से मिलने का फैसला कर लिया है। इसमें शायद वाली क्या बात है? तुमने कॉल नहीं सुनी? वीरा ने पूछा। मैंने जो सुना वो बता दिया, केस तुम्हारे साथ सुनूंगा। मैं एक्सचेंज में रुककर चंद मिनट जाया करने की बजाय सीधा इधर ही चला आया। इस वक्त एक एक मिनट अहम है। केस चल पड़ा। अव्वल खान समेत सब ने खामोशी इख्तियार कर ली। घंटी बजी और फिर एक मुतरन्नम निस्वानी आवाज उभरी। हेलो, मोहिनी स्पीकिंग। हाय मोहिनी, यार क्या हाल है तेरे? दूसरी निस्वानी आवाज भी बहुत जानदार और खुशी से भरपूर थी। अखबार में तेरे डैडी के बारे में पढ़कर बहुत अफसोस हुआ। वो आए या अभी भी गायब है? रक्षी, वो अभी तक नहीं लौटे। मोहिनी की आवाज भरा की। मैं तुझे फोन करके थक गई मगर कोई जवाब नहीं मिला। क्या तेरा फ्लैट बंद पड़ा हुआ था? तू थी कहाँ? सॉरी यार, एक फ्रेंड के साथ लंबी डेट पर 3 दिन से मरी गई हुई थी। अभी थोड़ी देर पहले एयरपोर्ट से आई हूँ और आते ही पहला फोन तुझे किया है। तुझे मालूम है कि मैं अपने दिल की बात बस तुझ ही से कर सकती हूँ। मैं तुझे बहुत मिस कर रही हूँ। अब मैं आ गई हूँ, कल तेरे पास आऊंगी। मुझे अंदाजा है कि तू कितनी परेशान होगी। ये पुलिस वाले कहाँ जक मारते फिर रहे हैं। तेरे डैडी का पता क्यों नहीं चलाते? मैं इन्हीं सब बातों से परेशान हूँ। तुझसे मशवरे करने थे मगर तू लाड साहब की बच्ची है ना, कल आएगी मेरे पास। दरअसल मैंने अभी तक डैडी की FIR नहीं लिखवाई। समझ में नहीं आता कि क्या करूं। ये क्या गजब किया तूने? FIR तो फौरन कटवानी थी। रक्षी तकरीबन चीख पड़ी। दरअसल डैडी एक दोस्त का बोलकर खुद घर से गए थे। उन्होंने मुझे FIR से मना कर दिया था। वो खुद गए थे मगर क्यों? इनका दोस्त क्या कहता है? रक्षी ने कई सवाल कर डाले। लंबी कहानी है। घर में डाकू घुस आए थे।